रमजान मुबारक की चांद रात को हजरत गौस आजम शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए। जब दिन निकला तो इन्होंने अपनी माँ का दूध ना पिया, तो गोया रोजा रखा इन मानोकर कि आपने मतलब सारा दिन, तो यूं सारा रमजान इसी तरह गुजारा। दिन को दूध नहीं पीते थे, रात को पीते थे, यूं आपने रोजे रखे। करामत होती वही कि जो मामूल से हटकर जो बात होती है कि ये वाकई एक अनहोनी सी बात है, ये जनरल होती ही नहीं है। अल्लाह पाक जो चाहे वो कर सकता है। वो एक दिन के बच्चे को भी रोजा रखवा सकता है, उसके जहन में डाल सकता है, दिल में डाल सकता है कि दूध नहीं पीना है, तो बच्चे ने नहीं पिया। तो हमारे मुर्शिद गौस पाक जो थे मादरजाद वली थे। मादरजाद वली उसको बोलते हैं जो पैदाइशी वली हो, माँ के पेट से निकले ही विलायत का ताज पहनकर। बच्चा तो आता है रोता हुआ, ये अल्लाह अल्लाह करते हुए आए थे। हम बच्चों में फर्क है ना कि ये जैसे ये पैदा हुए तो इनकी जबान पर अल्लाह ये लफ्ज था मुर्शिदी गौसे आजम की। मैं तो बात करूंगा मुसलमान से, ठीक है ना, हम मुसलमान हैं, हम मनण वाले सोचण वाले नहीं। रिजवी साहब को भी मैं कहता था, बाबा जी छड़ दो, पहले तेरे गौस कुतुब अब्दाल कुत्ते की मौत मर जाए, इसलिए कि जाहिर है गुस्ताखी कर रहे हैं बकौल इनके, क्योंकि उनके पास इख्तियार था, वो वीडियोस डिलीट नहीं करवा सके। उम्मत बाद में मरेगी, पहले तेरे बाबे मर जाए। इन बेशर्मों को शर्म नहीं आती कि इन लोगों ने मरना है। ये शैतानी तौहीद के ऊपर चल रहे हैं, रहमानी तौहीद के ऊपर नहीं चल रहे। लिहाजा इन लोगों को एक्सपोज करना पब्लिक के सामने कि इनकी मासूम शक्लों से आप लोग धोखा ना खाएं, ये उम्मत को इतने खतरनाक अकायद दे रहे हैं कि जिसका तसव्वुर भी नहीं आप कर सकते। Wake up to reality. अपने सामने ये सिर्फ एक धोखा है जो इन्होंने आपको दिया हुआ है। अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम उन नामों को यूज करते हैं और आप लोगों की दुनिया और आखिरत की बर्बादी का सामान करते हैं। आवाजें मक्के और मदीने की लगाते हैं, लेकिन सवारियां ये फेंकते हैं जाके अजमेर में, बगदाद में, बरेली में, और जो तबलीग जमात वाले हैं वो देवबंद शरीफ में। गद्दारी करते हैं जी, सीधी सी बात है। लेकिन अक्सरियत अनजाने में ये सब कुछ कर रही है, हम भी वहीं से आए हैं। मैं कतन इसको मानने के लिए तैयार नहीं हूं कि ये लोग अपनी कास के साथ मुखलिस नहीं है, बिल्कुल मुखलिस हैं। ये उतने ही मुखलिस हैं अपनी कास के साथ जितने के 1 लाख मिशनरीज जो क्रिश्चियन तबलीग करने वाले हैं पूरी दुनिया में, जितने वो अपनी क्रिश्चियनिटी के साथ मुखलिस हैं, ये भी अपने इस मसलक के साथ मुखलिस हैं। बिल्कुल इस तरीके से तबलीगी जमात के लोग भी अपनी कास के साथ मुखलिस हैं। लेकिन ये फैसला अल्लाह ने करना है कि कौन कुरान और सुन्नत के मनहज पे है और किसने अपने फिरके की तालीमात को आगे चलाया है। असल झगड़ा हमारा ये है। इसी वजह से मैंने आज इसको टॉपिक बनाया। मैं जब जब वो वीडियो देखता हूं, और वो मुझे दर्जनों दफा देखनी पड़ी क्योंकि मुख्तलिफ मीम्स में वो वीडियो आ रही है जिसमें वो रो रो के एक्टिंग कर रहे हैं, तो मुझे इतना गुस्सा आया कि यार इन्होंने इलियास कादरी साहब को मिनी गॉड बना दिया। और उससे बड़ी बेशर्मी है कि इलियास कादरी साहब पूरी डिटाई के साथ सामने बैठ के ये सारी बातें सुनते हैं और उन्हें बिल्कुल हया नहीं आती कि यार ये तुम लोग मेरे साथ इस तरह का ट्रीटमेंट क्यों कर रहे हो। हालांकि ये वही इलियास कादरी है जो इलियास कादरी जिंदाबाद सुनता था तो खुद कहता था इलियास कादरी मुर्दाबाद। और अब हालत यह है कि सामने खड़े होकर लोग उनको स्टोरियां सुना रहे होते हैं कि बापा जानी हमने ख्वाब में देखा कि आप तशरीफ लाए और ये कर दिया, हमने बेदारी में देखा आप हॉस्पिटल में गए और आपने फलां को शिफा दे दी। हालांकि खुद जब इनका पेशाब बंद हुआ था तो आगा खान से ऑपरेशन करवाया था। मुझे नहीं समझ आती, लोगों को तुम दरबारों में भेजते हो मुसीबत और परेशानी के वक्त। तुम कहते हो कि अब्दुल्ला शाह गाजी ने समुंदर रोका हुआ है और अगर किसी के साथ कोई इशू है तो वो उनके मजार पे चला जाए। तो भाई जिसने समुंदर रोका हुआ है, जब तुम्हारा पेशाब रुक जाता है तो तुम भी उधर ही जाया करो। लोगों को दरबारों में भेजते हैं, खुद सबसे महंगे हॉस्पिटल्स में जाते हैं। इसका मतलब है कि इनको अंदर से पता है कि इस तरह नहीं दुनिया में होता। भाई दुनिया को अल्लाह ने असबाब के साथ जोड़ा हुआ है। आपको ये धमकियां लगाते हैं कि जी इमाम मालिक कहते हैं उम्मत मर जाए, कि नबी की गुस्ताखियां हो रही हैं और उम्मत कुछ नहीं कर रही। और आपको
بار بار یہ نفسیاتی مریض بنا دیتے ہیں کہ ہم نے جا کے فرانس کے اوپر حملہ کر دینا ہے. امام مالک فرماتے ہیں پھر امت زندہ کیوں ہے؟ پھر مر جائے ساری، پھر مر جائے ساری. پوری عالم اسلام اس وقت یا تو مر جائے، یا تو مر جائے سارا عالم اسلام، یا پھر حضور کی عزت پر پہرا دے. بس دو باتوں میں سے ایک بات ہے. بس یا سارا اکٹھا ہو کے مر جائے تو یا پھر فرانس کو جواب دے. لیکن ان سے کوئی نہیں پوچھتا سوائے میرے کہ بتاؤ غوث قطب ابدال جن کے بارے میں تمہارا عقیدہ ہے کہ انہوں نے دنیا کا نظام سنبھالا ہوا ہے، کیا انہوں نے اپنے نبی کا کلمہ نہیں پڑھا ہوا؟ تو ان غداروں سے ہم پہلے کیوں نہ پوچھیں کہ تم لوگوں نے یوٹیوب پہ رکھی ہوئی گستاخانہ ویڈیوز کو نگاہ مار کے ڈیلیٹ کیوں نہیں کر دیا؟ تم تو نگاہ مار کے پورے شہر جلا کے راکھ کر دیتے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں سب سے پہلے مرنا چاہیے. وہ خادم رضوی صاحب کو بھی میں کہتا تھا بابا جی چھڑ دو، پہلے تیرے غوث قطب ابدال کتے کی موت مر جائیں، پہلے تیرے غوث قطب ابدال کتے کی موت مر جائیں، پہلے تیرے غوث قطب ابدال کتے کی موت مر جائیں. اس لیے کہ ظاہر ہے گستاخی کر رہے ہیں بقول ان کے، کیونکہ ان کے پاس اختیار تھا، وہ ویڈیوز ڈیلیٹ نہیں کروا سکے. امت بعد میں مرے گی، پہلے تیرے بابے مر جائیں. میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شہ ہی کوئی نہیں. انہوں نے اپنے ایمان کی حفاظت نہیں کرنی ہے، بس باتیں سنیں ان کی. تو پوری ڈٹائی کے ساتھ وہ سنتے ہیں. ذرا اس بندے کو شرم اور حیا نہیں آتی کہ میں وہاں پہ بول دوں کہ بھائی میں نہیں گیا تھا ہاسپٹل میں، مجھے تو پتہ بھی کوئی نہیں ہے، میں تمہارے خواب میں نہیں آیا، مجھے تو پتہ بھی کوئی نہیں ہے. کیا حرج ہے؟ اور واقعی نہیں پتا ہوتا کسی کو. میرے سینکڑوں سٹوڈنٹس ایسے مجھے مل چکے ہیں لائف سٹوریز میں یہاں فزیکلی، جنہوں نے آ کہا کہ جی انجینئر صاحب آپ خواب میں آئے تھے، آپ نے کہا کہ اکیڈمی پہنچو تو ہم دیکھیں آ گئے. اور میں نے کہا بھائی مجھے کوئی نہیں پتا. یہ اللہ کا ڈپارٹمنٹ ہے الگ سے، اللہ تعالیٰ کسی بندے کو دکھا دے. جو شخص آپ کے خواب میں آ رہا ہوتا ہے اس کو نہیں پتا ہوتا کہ میں خواب میں آیا ہوں. ایک تمثیلاً یہ سارے معاملات ہوتے ہیں. تو میں فوراً کلیئر کرتا ہوں، آج تک ایک دفعہ بھی ایسا نہیں ہوا کہ میرے سامنے کسی نے یہ بات کی ہو اور میں جو ہے وہ کونا بن کے اور مکرا بن کے تو آگے سے مسکرا دوں کہ میری کرامت ہو گئی ہے. اس لیے کہ مجھے پتا ہے کہ میں نے مرنا ہے. ان بے شرموں کو شرم نہیں آتی کہ ان لوگوں نے مرنا ہے. یہ شیطانی توحید کے اوپر چل رہے ہیں، رحمانی توحید کے اوپر نہیں چل رہے. لہذا ان لوگوں کو ایکسپوز کرنا پبلک کے سامنے کہ ان کی معصوم شکلوں سے آپ لوگ دھوکہ نہ کھائیں، یہ امت کو اتنے خطرناک عقائد دے رہے ہیں کہ جس کا تصور بھی نہیں آپ کر سکتے. اپنے سامنے اپنی عبادت کروا رہے ہیں. عبادت ہے نا، سامنے کھڑے ہو کر ایک بندہ انکساری کے ساتھ رو رہا ہے، یعنی یہ وہ حالت ہے جو خدا کے سامنے انسان کی ہونی چاہیے، وہ مخلوق کے سامنے ہے. انہی لوگوں کے بارے میں قرآن میں آیا نا سورۃ البقرہ میں، وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں، مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا، کہ جنہوں نے اللہ کے سوا اور ہستیاں اللہ کے مد مقابل کھڑی کر لی ہیں، ند بنا لی ہیں اللہ کی. یحبونہم کحب اللہ، وہ ان سے ایسی محبت کرتے ہیں کہ جو محبت اللہ سے کرنی چاہیے. پاپا کرم کر دو، پاپا کرم کر دو، پاپا میرے تو ہاتھ پاؤں بھی کانپ رہے ہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ایمان والے ہیں وہ شدید ترین محبت اللہ کے ساتھ کرتے ہیں. یہ ڈیفینیشن اللہ نے خود کر دی ہے. خدا جس نے کی جو